बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं 66 न्यूज़। मौलाना ताहिर अशरफी जो चेयरमैन है पाकिस्तान उलमाए कौंसिल के, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं और बड़ी अहम बातें की हैं। हमारे निज़ाम के अंदर इस वक्त जो कुछ हो रहा है, जो उसकी मुनाफ़क़तें हैं, उसको उन्होंने एक्सपोज़ किया है। इस इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा है कि जब ये सियासतदान पुरसकून हो तो ये अपनी कौम और हमारा एहसास नहीं करते और हमारे करीबी तरीन जो इस्लामी ममालिक हैं उनसे और जो रशिया की जो एलीट है उन सब से हमारे राब्ते मौजूद हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान के दौरा रूस के बारे में मौलाना ताहिर अशरफी ने ये कहा कि कमर जावेद बाजवा साहब जो पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह थे, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने दौरा रूस के मुतल्लिक़ उनसे सवाल किया था, उस पर तायद हासिल करने की कोशिश की थी और जिस पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने इमरान ख़ान साहब को रूस जाने के लिए कहा था कि उनको तायद हासिल है। लेकिन ये कहा अल्लामा ताहिर अशरफी ने कि इमरान ख़ान साहब के पास बहुत सारे मौक़े थे मामलात को दुरुस्त करने के लिए, लेकिन उन्होंने उनको इस्तेमाल नहीं किया और अब इस वक्त एक बड़ा मसला जो है वो ये है कि उन पर एतबार कैसे किया जाए। तो लेकिन ये जो गुफ्तगू है उनकी सुनकर तो बस यही चीज़ याद आती है कि बस मेरे मौला की शान देख, अल्लामा ताहिर अशरफी साहब ये कह रहे हैं कि इमरान ख़ान पर एतबार कौन करे। ये भी ताहिर अशरफी साहब ने इंकशाफ किया कि एक करीबी दोस्त मुल्क से इमरान साहब को रिलीफ़ दिलाने की कोशिश की गई और उस शख्सियत से यही सवाल हुआ कि क्या आप चेयरमैन पीटीआई की गारंटी देते हैं, लेकिन इस शख्स ने कहा कि मैं चेयरमैन पीटीआई की गारंटी नहीं दे सकता। तो अब घर वाले ही बताएं कि फिर किसकी ज़मानत पर इमरान ख़ान साहब से इमरान साहब को रिलीफ़ दिया जा सकता है। तो एक बड़ा सवाल यहाँ पर ये उठता है कि एक लीडर जिसको आवाम की हमायत हासिल है, जो आज़ाद इंतखाबात में लोगों के वोट लेके मुंतखब हो रहा है, उसको किसी की गारंटी की क्या ज़रूरत है। उसकी सबसे बड़ी गारंटी तो उसके आवाम है और उसको जो मैंडेट मिलेगा, अगर मिलता है तो वही उसकी गारंटी होगा। लेकिन ये किस की गारंटी की ताहिर अशरफी साहब बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमरान ख़ान उनसे कुछ गलतियां हुई और वो जज्बाती आदमी है। तो एक सवाल उठता है कि अपने लोगों की ख़राब हालत को देखकर क्या इंसान जज्बात में नहीं आता? क्या वो कमज़ोरी है? अगर आप निज़ाम को दुरुस्त करने के लिए जज्बाती अंदाज में काम करते हैं तो क्या ये कमज़ोरी है? फिर कहते हैं ताहिर अशरफी के, मैं चेयरमैन पीटीआई से कहता हूँ कि आपको तबाह करने वाले वो हैं जो ज़हन साजी करते हैं और पीटीआई दौरे हुकूमत में हमारे आलमी दुनिया से ताल्लुकात ख़राब हुए। कुछ ख़राबी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने की, बाकी जलती पर तेल का काम शाह महमूद कुरैशी करते थे। अब अगर सवाल करता है कोई रिपोर्टर आके कि क्या आप अमेरिका को अपनी सरज़मीन इस्तेमाल करने के लिए देंगे जिसमें वो आपके पड़ोसी ममालिक के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करे, और उस पर अगर ख़ान साहब ये कहते हैं कि एब्सोल्यूटली नॉट, तो क्या ये ताल्लुकात ख़राब करने की कोशिश है? क्या इसका मतलब ये नहीं है कि आप पाकिस्तान की जो ज़रूरियात हैं और पाकिस्तान के जो मफादात हैं उसको सामने रख कर आप फ़ैसला कर रहे हैं? आलमी सतह पर अगर आपको ये कहा जाए कि आप बड़ी ताकतों के टट्टू बन जाएं, उनके मर्सनरीज़ बन जाएं और कोई गैरतमंद हुक्मरान इसका इनकार कर दे, तो क्या इसका ये मतलब है कि आप आलमी दुनिया में पाकिस्तान को तनहा कर रहे हैं? ऐसी दोस्ती का क्या फ़ायदा जो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए बर्बादी लाए। जिस तरह हमने अफ़गानिस्तान में जंगें लड़ी और बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान किया और आज हम पर मुनाफ़िक़त का इल्ज़ाम लगाया जाता है और पाकिस्तानी पासपोर्ट की कहीं कदर नहीं की जाती और पाकिस्तानियों को इज़्ज़त की निगाह से नहीं देखा जाता। फिर अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं कि पीडीएम के आने न आने से दोस्त ममालिक से ताल्लुकात में फ़र्क नहीं पड़ता। गुज़श्ता चंद बरसों में आपको जो इस्लामी दुनिया से मिल रहा है वो फ़ौज की वजह से है। किसी हद तक ये दुरुस्त बात है कि पाकिस्तानी फ़ौज के जो ताल्लुकात हैं वो बहुत बेहतर हैं, सऊदी अरब से भी और दूसरे अरब ममालिक से भी, और बहुत सारे मामलात पर जब पाक फ़ौज की गारंटी मिलती है तो हमें बैरूनी दुनिया से इमदाद आ जाती है।
طاہر اشرفی صاحب سے ایک سوال کیا گیا الیکشن کے متعلق، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو الیکشن کمیشن کو بھی نہیں پتہ کہ الیکشن کب ہونے ہیں، اگر موجودہ سیٹ اپ نے ڈیلیور کر لیا تو عوام کو الیکشن سے غرض نہیں۔ اب یہ جو بات انہوں نے کہی ہے، اگر تو وہ یہ بات اسٹیبلشمنٹ کے بہاف پر کر رہے ہیں تو یہ اپنے اسٹیبلشمنٹ کے دوستوں کے لیے بھی ایک مشکل پیدا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ جو سیٹ اپ ہے یہ تو نگران سیٹ اپ ہے، الیکشن کرانے کے لیے آیا ہے، یہ کیا ڈیلیور کرے گا؟ اور پچھلے 3-4 دنوں میں، پچھلے 1-2 ہفتوں میں جس طریقے سے ڈالر کی پرائس اوپر گئی ہے، سٹاک مارکیٹ بیٹھ گئی ہے، روپیہ نیچے گیا ہے، چینی 180 روپے کلو تک چلی گئی ہے، تو اس نگران سیٹ اپ نے کیا ڈیلیور کرنا ہے؟ اور کون سمجھتا ہے کہ وہ اس نگران سیٹ اپ کے ذریعے ڈیلیور کروا سکے گا؟ اور الیکشن جو ہے وہ آئین کی ضرورت ہے، مینڈیٹری ہے۔ اگر آپ نے الیکشن نہیں کروانے تو آئین کو آپ کو سسپینڈ کرنا پڑے گا۔ آگے اب یہ فرماتے ہیں کہ اگر امان کا مسئلہ بھی ٹھیک نہ ہوا تو الیکشن کیسے ہوں گے؟ جنگ ہو رہی تھی یو کے میں، الیکشن ہوئے، وہاں پہ ورلڈ وار ہو رہی تھی پوری دنیا میں، اور ڈیموکریسیز میں الیکشن ہوتے ہیں۔ یہ تو ایک بہت ہی ویگ اور ایک بہت ہی کمزور دلیل ہے الیکشن کو ملتوی کرانے کے لیے، کوئی اس کو اب ماننے سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ الیکشن فروری سے تو آگے جائیں گے۔ اب یہ طاہر اشرفی صاحب کی یہ جو بات ہے نا کہ الیکشن فروری سے آگے جائیں گے، یہ اپنے آپ کو جن کا ریپرزنٹیٹو کہتے ہیں، اگر ہم ان کو تسلیم کر لیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بات کہیں اور سے آ رہی ہے کہ الیکشن فروری سے آگے جائیں گے۔ پنجاب اور کے پی میں الیکشن نہ کروا کر روایت قائم کر دی گئی ہے۔ اب یہ جو پنجاب اور کے پی میں الیکشن نہیں ہوا، یہ کہہ رہے ہیں وہ روایت قائم کر دی گئی ہے، لیکن آج ریویو پٹیشن بھی الیکشن کمیشن کی مسترد ہو گئی اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے لازم قرار دے دیا ہے کہ یہ 90 دنوں کے اندر الیکشنز کروانے آئین کا یہ مینڈیٹ ہے۔ طاہر اشرفی صاحب نے کہا کہ میں بہت ساری چیزوں کا گواہ ہوں اور آج پہلی بار انکشاف کر رہا ہوں۔ مسلم حکمرانوں نے مجھے کہا آپ کے سیاستدان پھنستے ہیں تو ہمارے دروازے پر منتیں کرتے ہیں۔ اب سب کو پتہ ہے کہ علامہ طاہر اشرفی صاحب کا جو تعلق ہے وہ بہت زیادہ ہے سعودی عرب کے ساتھ، اور انہی کی سفارش پر وہ ہمیشہ یہاں پر حکومت میں اہم عہدے حاصل کرتے ہیں، اور اکثر وقت اسلام آباد میں وہ سعودی ایمبیسی کے آس پاس ہی پائے جاتے ہیں، اور ماضی میں شریف خاندان نے پناہ بھی لی سعودی عرب میں جا کے۔ تو یہ جو وہ بات کر رہے ہیں یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں ان پر جب مشکل وقت آتا ہے تو یہ سعودی عرب سے جا کر مدد مانگتے ہیں۔ لیکن ایک بات اگر میں یہاں پر نہ کہوں تو بڑی ناانصافی ہوگی، سعودی عرب پاکستان سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے، سعودی حکمران پاکستانیوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اور پاکستان پر جب بھی پرابلم آئی انہوں نے پاکستان کی مدد کی، چاہے وہ ایٹمی دھماکے تھے، سینکشنز لگی تو کریڈٹ فیسیلٹی پہ انہوں نے تیل دیا، اب ضرورت تھی آئی ایم ایف سے قرض لینے کی تو اس کے لیے فارن ایکسچینج ریزرو کو بوسٹ کرنا تھا، تو تب بھی سعودی عرب نے پاکستان کو پیسے دیے، اور پرنس محمد بن سلمان انہوں نے یہ کہا جب وہ پاکستان کے دورے پر تھے کہ وہ پاکستانی عوام کے سفیر ہیں، اور پھر انہوں نے واپس جا کر کئی 100 پاکستانیوں کو جو سعودی جیلوں میں بند تھے رہا کیا اور وہ پاکستان واپس آئیں۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک جلد حاضر ہوں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیں 66 نیوز، اور اگر بھی آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیں، اور انشاءاللہ آپ کو خبریں دیتے رہیں گے۔